हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, मेहकती मॉर्निंग में बहुत बहुत खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे, सेहतयाब होंगे, खुश होंगे, यही मेरी दुआ होती है आपके लिए हमेशा। विंटर सीज़न है और विंटर्स की बात होती है रोज़, बारिशों की बात होती है, ठंड की बात होती है। हमारे पास ये विंटर का टाइम रहता ही सिर्फ 3 से 4 महीने के लिए, फिर लकी तो 4 महीने, वरना 3 महीने जो है वो सही वाली सर्दी होती है और उसके बाद फिर दोबारा से आपके पंखे जो है वो चलना शुरू हो जाते हैं, आपको स्वेटर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, कोट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती। लास्ट ईयर तो मुझे याद है कि मेरा कोई कोट्स और कोई बूट्स जो है वो निकले ही नहीं थे क्योंकि इतनी ठंड आई ही नहीं थी। इवन दिसंबर के एंड में और जनवरी तक जो है आपका स्वेटर से गुजारा हो जाता था, एक लाइट सी जैकेट से जो है, लाइट सी तो नहीं, एक जैकेट से गुजारा हो जाता था। लेकिन जो वो प्रॉपर वाली ठंड होती है जो इस दफ़ा पड़ रही है, जो इस दफ़ा एक्चुअली बहुत अच्छी ठंड है, इसमें कोट्स भी हैं, इसमें जो है आपकी टोपियाँ भी निकल आई हैं, इसमें बूट्स भी निकल आए हैं और सॉक्स भी फजी वाली पहनने को दिल करता है, आपके जो वैसे फ्लीस वाले हुडीज़ होते हैं वो भी निकल आए हैं। मुझे सर्दियाँ पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं, मुझे सर्दियों का मेकअप, सर्दियों के हेयर स्टाइल, एक तो बाल मुझे वैसे ही थोड़े से जिनमें बम फटा होता है वो पसंद होते हैं हमेशा, आई रियली लाइक हेयर दैट इज़ मेसी। और मुझे अक्सर जो है मेरे डायरेक्टर साहब कहते हैं सुंदस टाइम नहीं मिलता आपको सुबह बाल बनाने का, और मैंने कहते हैं मुझे पसंद ही ऐसे है, मैं क्या करूँ, जो बिल्कुल भी नहीं पसंद जो एक एक बाल बिठा के ऊपर स्प्रे करके बनाए हुए होते। तो विंटर्स में आपके वैसे बाल भी हों तो वो वैसे ही रहेंगे, वो दिन के एंड तक जो है पसीने से या फ्रिजीनेस से ख़राब नहीं होते। तो मेकअप विंटर्स का बहुत अच्छा होता है, बाल विंटर्स में अच्छे रहते हैं। मेरी स्किन जो है वो थोड़ी सी ख़राब हो जाती है क्योंकि आई हैव वेरी ड्राई स्किन, तो सर्दियों में ड्राई स्किन वालों को थोड़ा प्रॉब्लम होता है, लेकिन ऑयली स्किन वाले जो मेजॉरिटी स्किन टाइप होती है वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं सर्दियों में क्योंकि उनका ऑयल कंट्रोल हो जाता है, उनकी स्किन साफ़ सुथरी हो जाती है, खूबसूरत हो जाती है। तो आज यहाँ पर जो शो है मैं बस थोड़ी लिमिटेड जो है हम आपको दिखाएंगे यहाँ पे हैट्स, लेकिन वैसे जो है खूबसूरत स्कार्व्स और कोट्स और हैट्स और इन चीज़ों का जो है वो मौसम आ गया है। तो स्पेसिफिकली ऐसे कपड़ों के साथ मेकअप बड़ा ज़रूरी हो जाता है। ये मेकअप की जब बात होगी तो ये मैं अकेले नहीं करूँगी, मैं एक्सपर्ट को जो हमारी साथ है उन्हें बुलाऊँगी। फायज़ा सैलून की पूरी टीम हमारे पास आई है, हमारे साथ है फायज़ा। अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं ठीक, ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक। अच्छा, बात हो रही है सर्दियों की और सर्दियों का आपने भी बड़े मजे का एक जो है वो एंसेंबल पहना हुआ है के साथ में जो है फर, बहुत पसंद है ना? विंटर की क्लोथिंग मुझे भी, बाल जो है वो मैसी लुक में बिल्कुल स्लीक बाल अच्छे लगते हैं, थोड़े से मैसी से बाल हो, ओवरसाइज स्वेटर्स और बड़े मजे के लगते हैं। अच्छा, तो मेकअप की जब बात आती है तो मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि स्वेटर भी पहना होगा, कोट भी पहना होगा, बूट्स भी होंगे, लेकिन मुंह के ऊपर शाइनी शाइनी सा मेकअप किया हुआ होता है, तो सर्दियों का मेकअप कुछ डिफरेंट होता है? थोड़ा सा डिफरेंट होता है क्योंकि विंटर होता है, स्किन जो है वो ड्राइनेस की तरफ जा रही होती है। तो आज जो है वो हम यही डिस्कस करेंगे, पहले अपनी स्किन को कैसे आप प्रिपेयर करें मेकअप के लिए, किस तरह से आप कौन से फाउंडेशन यूज़ करें और किस तरह के लुक्स जो है वो विंटर के लिए ज़्यादा। अच्छा, तो हम ये भी बताएंगे कि जो ड्राई स्किन है, जैसे मेरी स्किन है, ये ऑयली स्किन भी जो है वो भी ड्राई की तरफ, वो भी ड्राइनेस की तरफ जा रही है। तो आपकी जो आप गर्मियों में बेस यूज़ कर रहे होते हैं, जो मैटिफाइंग होती है, जो पाउडर यूज़ कर रहे होते हैं, वो सर्दियों में काम नहीं करता। तो हम आपको बताएंगे आपने कौन सी बेस यूज़ करनी है। फिर बड़ी अच्छी बात कहते हैं कि स्किन को प्रेप कैसे करना है, कि किस तरह आपने तैयार करना है अपनी स्किन को मेकअप के लिए, उसमें प्राइमर है, मॉइस्चराइजर्स है, वो सारे। फिर शेड्स भी डिस्कस करेंगे, शेड्स भी डिस्कस करेंगे और लेटेस्ट ट्रेंड भी डिस्कस करेंगे, और फिर कैप्स और स्कार्फ्स जैसे भी आपने बात की कि विंटर में सब कुछ निकल आया है, तो उसके अकॉर्डिंगली हम जो है वो हेयर स्टाइल भी डिस्कस करेंगे, हेयर स्टाइल भी डिस्कस करेंगे कि अपने आईनेक्स पहनने हैं, किस तरह करना चाहिए। एक स्टाइल जो है वो भी आपको ब्रेक के बाद जो है वो नज़र आएगा मेरे पे, अगर मेरे पास इतना टाइम हो, छोटी सी वो 5 मिनट का हेयर स्टाइल है, लेकिन इस तरह के हाईनेक्स के साथ जब बाल आपके नहीं सेट होते तो वो कैसे बनाते हैं वो भी आपको मैं बताऊंगी। मैं बाकी भी अनाउंस कर देती हूँ, अपने गेस्ट हमारे साथ होंगी सना सनियाब जो कि योगा एक्सपर्ट हैं, और वो आज हमें कराएंगी फेशियल योगा, कि फेस को कैसे आपने जो है खूबसूरत और जवान और जो है ना ये एंटी एजिंग क्रीम्स वाला इफेक्ट जो है वो योगा के थ्रू कैसे लेकर आना है। हमारे साथ फायज़ा सैलून की पूरी टीम है, विंटर मेकअप एंड हेयर स्टाइल्स हम बना रहे हैं। हमारे साथ होंगे शेफ वसीम और हमारे साथ होंगे अदनान रजा जो आज की मॉर्निंग को बनाएंगे क्या म्यूजिकल। छोटी सी ब्रेक के टाइम में ब्रेक लगा आप सर। वेलकम बैक टू मेहेक्ती मॉर्निंग, हमें ज्वाइन किया है सना सैनियाब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम,
कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं? मैं भी जबरदस्त, ठीक ठाक। अच्छा, आज हम क्या करने जा रहे हैं? आज हम फेशियल योगा करने जा रहे हैं। ठीक है, जिससे आपकी स्किन टाइटनिंग और ग्लोइंग होगी, और आपके जो डबल चिन का प्रॉब्लम है और जिनको जॉ लाइन वगैरह चाहिए प्रोमिनेंट जॉ लाइन के लिए। ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं। इसमें हमारा फेशियल ही वार्म अप होगा, और फेशियल वार्म अप जो सिंपल इस तरह से जो इस पोजीशन में नहीं बैठ सकते वो सिंपल इस पोजीशन में बैठ लें, लेकिन जो बैठ सकते हैं वो कोशिश करें कि इस पोजीशन में बैठें। और सबसे पहले हम फेस का वार्म अप करेंगे। नोज से इनहेल करना, नोज से ही एक्सहेल करना। उसके बाद हम अपने इन फिंगर्स के साथ फोरहेड को अपवर्ड मूव करेंगे इस तरह से, बिल्कुल स्लोली, और मेक श्योर रहिएगा आपके हाथ क्लीन होने चाहिए। बाद इसी तरह फेस को अपवर्ड मूव करना। आप साथ में काउंट भी कर सकते हैं इसको, 30 टाइम करना। उसके बाद अपनी जॉ लाइन को इस तरह से इन दो फिंगर्स के बीच में जॉ लाइन को प्रेस करते हुए बैकवर्ड मूव करना। सेकंड साइड, उसके बाद इन दो फिंगर्स से अपनी नोज को इस तरह से अपवर्ड प्रेस करना और फोरहेड तक प्रेस करके लेके जाना। उसके बाद अपनी चीक बोन को इस तरह से बैकवर्ड लेके जाना। सेकंड साइड, उसके बाद इसी तरह चीक बोन को इन दो फिंगर्स के साथ प्रेस करना है बैकवर्ड। सेकंड साइड, उसके बाद अपने दोनों हाथ इस तरह से पाम को बंद करके अपने चिन के नीचे रखना है और प्रेस करना और नीचे देख।
उसके बाद हम ब्रीदिंग टेक्निक्स बताएंगे जो प्राणायाम में फेशियल के लिए भी बहुत इफेक्टिव होती है। इस तरह से ये थ्री फिंगर्स नोज पे रख के, और ये आईब्रोज, ये दो फिंगर्स आईब्रोज के ऊपर रखनी है, और थंब जो है कानों में रखने हैं, और नोज से इनहेल करना है, मुंह से एक्सहेल करना है। ये प्रोसेस भी 30 टाइम रिपीट करना है। उसके बाद हम एक योगिक मुद्रा की पोजीशन में रहेंगे, और एक नोस्ट्रल से इनहेल करना, दूसरे नोस्ट्रल से एक्सहेल करना, इस तरह से। आप जितना लंबा सांस इनहेल कर सकते हैं आप इजीली करें। उसके बाद हम नोज से इनहेल करेंगे, मुंह से ओम बोलते हुए एक्सहेल करेंगे, और अपने फोरहेड पे इस तरह से हाथ रखने हैं, ये जो दो थंब है कानों में रखने हैं। इसका भी प्रोसेस 30 टाइम रिपीट करना, और उसके बाद हम करेंगे इस, ये दो थंब है अपने कानों में रखने हैं, और अपने सर को इस तरह से दुबाना है इन सब फिंगर से, और यही प्रोसेस रिपीट करना ओम वाला। नोज से इनहेल करना, मुंह से ओम बोलते हुए एक्सहेल करना है, लेकिन आपके कान में चल रहेगा, कोई आवाज़ नहीं आनी चाहिए, कान बंद होने चाहिए। ये जो मैंने प्राणायाम की तीन बताई हैं, इसके इससे आपके जो है माइंड भी रिलैक्स होता है, आपकी जो टेंशन वगैरह होती हैं, स्ट्रेस, वो भी रिलीज हो जाती है, और इसके अलावा फेशियल के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। और आज के लिए वो जितना ही, हम छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक टू मेहकती मॉर्निंग। मैंने जैसे कि आपको बताया था कि लिटरली ये 2 से 3 मिनट का हेयर स्टाइल है जो मैंने बनाया है। दिस इज़ माई गो टू हेयर स्टाइल फॉर विंटर्स। और अगर आप जूम इन करें मेरे बालों पे, आज मैंने खुद ज़रा मेहनत की है ना, जगम साहब देखिएगा, तो एक बैंड है, आपने यूं करके बैंड लगाया और अपने सारे बाल जो है वो उसके अंदर कर दिए। तो इट्स ए लेजी गर्ल्स हेयर स्टाइल, जो 2 मिनट में बन जाता है। और एक और चीज़, अगर आप रात को नहाएं तो हल्के से बाल ड्राई करके, बिल्कुल गीले बालों में नहीं सोते, अगर आप अपने सारे बाल अंदर ट्विस्ट कर लेते हैं तो सुबह आपके नेचुरली कर्ल्स भी बहुत अच्छे बने हुए होते हैं। तो मैंने भी आज आपको कुछ सिखा दिया बालों के बारे में। अच्छा जी, मेकअप हम कर रहे हैं आज, तो क्या प्लान है वैसे? जैसे हम स्टार्ट में डिस्कस कर रहे थे ना कि विंटर आ गया है, तो स्किन भी बहुत फ्लेकी हो जाती है, ड्राइनेस हो जाती है, डिहाइड्रेटेड सी स्किन हो जाती है, तो प्रीमैच्योर एजिंग आ जाती है कुछ पोर्शन फेस के जो है वो आपको एक्स्ट्रा, इवन जिनकी ऑयली स्किन होती है उनके लिए भी ड्राइनेस जो है वो नज़र आ रही होती है। तो स्पेशली जो है वो मेकअप के लिए पहले स्किन को प्रिपेयर करना चाहिए। आजकल ऑयल्स का काफ़ी ट्रेंड आ गया, प्राइमर और ऑयल, और उससे पहले तो ज़ाहिर है मॉइस्चराइज़र, जो कि आपकी स्किन को जो है वो नॉरिश कर देते हैं। पहले जो है वो मेकअप करने से पहले जो है आप ऑयल के साथ स्किन को प्रिपेयर ऑयल। अच्छा, ये प्राइमर ऑयल है कि ये बताइए, क्योंकि यूजली जब भी हम ऑयल का सोचते हैं तो क्लॉग्ड पोर्स और
पिंपल्स और एक्नी के, मतलब मुंह के ऊपर बिल्कुल ऑयल नहीं लगाना. और स्पेशली कुछ लोगों को जिनकी बहुत एक्नी प्रोन स्किन होती है, उन्हें तो सर में भी ऑयल लगाने से जो है डॉक्टर्स मना करते हैं. तो कोई डिफरेंट ऑयल है? जी ये प्राइमर ऑयल है जो कि मेकअप करने से पहले आप फाउंडेशन में मिक्स करके भी इसको यूज़ कर सकते हैं, और मेकअप विदाउट फाउंडेशन पहले भी आप अप्लाई करके इसके ऊपर फाउंडेशन लगा सकते हैं. तो मतलब इसमें वो ग्रीजी सा नहीं होगा? नहीं, ये बिल्कुल भी ग्रीजी होता है, ये आपके नेचुरल ऑयल को सील कर देता है. और आप अगर इसको लगा के फाउंडेशन अप्लाई करें तो स्किन, आजकल आपको पता है हर कोई फ्लॉलेस मेकअप, ग्लोई स्किन, हर किसी को जो है वैसा मेकअप चाहिए, तो ये आपकी फाउंडेशन को हेल्प करता है फ्लॉलेस बनाने में. सही. अच्छा, फेस ऑयल, ये प्राइमर ऑयल है, ये तो स्पेसिफिकली जो है फाइजा लेके आई है. आप फेस ऑयल के नाम से जितने भी ऑयल्स आते हैं उसमें आर्गन ऑयल भी होगा, उसमें मोरक्कन ऑयल भी होगा, जोजोबा ऑयल, जोजोबा ऑयल होगा, नेचुरल में करना है, मैराकुजा ऑयल होगा, ये सारे डिफरेंट ब्रांड्स के जो है वो भी आपको ऑयल्स मिल जाएंगे. हमारे कुछ लोकल जो है लोकल ड्रग स्टोर ब्रांड्स हैं, उनके भी आपको ये ऑयल्स मिल जाते हैं. तो जिनकी ऑयली स्किन है वो भी फायदा बताएंगे कैसे यूज़ करें. मेरी बहुत ड्राई स्किन है तो मैं तो मेकअप से पहले भी, मॉइस्चराइज करने के बाद भी थोड़ा सा पूरे फेस पे लगाती हूँ. और आपने ऐसे लगाना है कि 1-2-3 ड्रॉप्स लेके उसको अपने फिंगर्स के बीच में वार्म करके, तो आप जो है वो टैप टैप करके पूरे फेस पे लगा लें, अगर आप मेकअप जो है वो इतना ज़्यादा नहीं कर रहे. और फिर मेकअप फायदा, मैं तो मेकअप लगाने के बाद भी अपनी चीक बोन्स पे और जहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है ना, मैं वहाँ टैप कर देती हूँ हल्का सा. हाँ, वो ये है कि ड्राइनेस फौरी तौर पे खत्म है, लेकिन मेरी बहुत ड्राई स्किन है. तो ऑयली स्किन के लिए भी हम ऐसे ही लगाएंगे? सुंदस, जैसे मैंने कहा फाउंडेशन के अंदर ऐड करके आप लगा सकते हो. ड्राई स्किन पे तो मैं सजेस्ट करूँगी आप डायरेक्ट लगाओ. और इतनी अच्छी स्किन लग रही है आपकी अभी से, माशाल्लाह. इनकी स्किन पे ज्यादा मसाइल है भी नहीं, इनकी स्किन के ऊपर ज्यादा जी. तो ये जो अगर सिर्फ ऑयल भी लगा लें तो आप भगोएं अच्छी सी लिपस्टिक के साथ, है ना. जैकेट चेंज हुई है ना मेरे जाने के बाद, मैं देख रही हूँ, मैंने कहा कुछ बदला है, जैकेट चेंज हुई, लेकिन बहुत अच्छी लग रही है. अच्छा जी, हेयर स्टाइल में हम क्या करें? माइक मेरे पास इधर था, बाकी से भी मैं बात करूँ. हेलो, आवाज आ रही है? आ रही आवाज़, अप्रूवल दीजिए मुझे ताकि मैं बात करूँ. ओके जी, क्या बनाने लगे हम हेयर स्टाइल में आज? ये पकड़े ना, इनका साइड करूँगी, कर्ल्स करूँगी, साइड. अच्छा, साइड सेटिंग करूँगी ना. अच्छा, कर्ल्स डाल के पहले साइड फिर साइड, खुले बाल होंगे? खुले साइड, और सर पे कैप होगी इनके. अच्छा, जबरदस्त, बड़ा मॉडर्न स्टाइल बन रहा है जी. अच्छा भाई साहब, मुझे पता है ये तो खुले बाल या जो कैप है इसके साथ तो अच्छे लगते हैं, लेकिन हाईनेक्स के साथ, सर मैंने आज हाईनेक पहना था, तो अगर इसके साथ बाल खुले हुए हों तो जरा मुश्किल हो जाती है. मुश्किल हो जाती है, और वो फिर बार बार जो है वो हाईनेक के अंदर जा रहे होते हैं, और बाल आपको पता है विंटर है तो वो ऑलरेडी ड्राई होता है, और अगर इस तरह का बाल अगर हम खोल दें बाल, तो वो फिर बार बार जो है वो हाईनेक के अंदर जाते हैं, और वो फिर और फ्रीजी लगते हैं, ड्राई लगते हैं. तो इसमें जो है हाईनेक के साथ या स्कार्फ अगर आपने पहना हो तो उसके साथ हाई पोनी टेल्स कर लें, या फिर हाफ हेड बंस आजकल काफी ज्यादा फैशन में इन है, वो बहुत अच्छे लगते हैं. या फिर आप ब्रेड्स कर लें, साइड ब्रेड्स कर लें, वो भी बहुत अच्छी लगती है, टाइडी फील आती है उसके साथ. बिल्कुल. अच्छा, एक्सटेंशन भी जो है वो यूज करना सर्दियों में आसान हो जाती है, क्योंकि बालों में आपके पसीना नहीं आ रहा होता, बहुत तंग आप नहीं हो रहे होते. तो ये स्पेशली जो आपने हाफ बन बताया ना, ये जिन लोगों के बाल कम है उनके तो फिर हाफ के बाद पीछे कुछ रहता ही नहीं बालों में. हाँ, बिल्कुल. तो वो आप एक्सटेंशन भी लगा के जो है ना बड़े खूबसूरत सा लग सकता है अगर आप हाफ बन बना रहे हैं. और ये एक्सटेंशन आपने कर्ल करके रखी भी हो, आप बस अपने बालों में लगाएं. हाँ. और जो आपके अपने बाल हैं उसके बंस बनाएं, और जो एक्सटेंशन लगी हुई है वो आप नीचे ओपन भी छोड़ सकते हैं, या फिर उसकी ब्रेडिंग भी आप कर सकते हैं. बड़े अच्छे लगते हैं. अच्छा भाई साहब, आप ये जो फाउंडेशन यूज कर रही हैं ये मैट फिनिश फाउंडेशन है, मतलब ये ऑयली स्किन के लिए, लेकिन ये कितनी अच्छी लग रही है. ये हमने जो ऑयल लगाया है ना उससे फिर इसकी बहुत ड्राई फील नहीं आती है, फाउंडेशन जो है वो बड़ी अच्छी आपकी स्किन के अंदर आपको फील हो रहा है, ब्लेंड भी हो रही है. अच्छा, साफ सुथरी स्किन पे मेकअप करने का बड़ा मजा आता है ना, सब कुछ ऐसे ग्लाइड हो रहा होता है ना. लेकिन आजकल जिनकी स्किन पे इम्परफेक्शन होती है उनके लिए भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, बड़े अच्छे कलर करेक्टर. हाँ, एकदम फ्लॉलेस हो जाती है. मेहनत ज़रा करनी पड़ती है ना उसके ऊपर, क्योंकि आपने वो थोड़े से डेंटिंग पेंटिंग होती है वो भी छुपानी होती है, फिर लाइन्स भी छुपानी होती हैं, फिर जो डिसकलरेशन हुई हुई होती है वो भी छुपानी होती है. बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, स्पेशली जब रात को आप लेट सोए हो ना, तो सुबह मुझे भी उतनी ही मेहनत करनी पड़ रही होती है अपनी स्किन पर.
فائزہ یہ جو ٹیکنیک یوز کری ہے بھی ساتھ ساتھ بتائیں, پہلے آپ نے برش یوز کیا ہے, اب آپ میں نے جی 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 میں نے اپلیکیشن جو ہے فاؤنڈیشن کی, میں نے فاؤنڈیشن برش کے ساتھ لگا کے اسی کے ساتھ اس کو اسپریڈ کر دیا, لیکن میں نے اس کو نیچرل ٹون کا فاؤنڈیشن لگایا, لیکن جو اس کا ہائی لائٹڈ ایریا ہے نا اس پہ میں لائٹ ٹون کی فاؤنڈیشن یوز کروں گی. اچھا ہم دو فاؤنڈیشن یوز کر رہے ہیں اس وقت, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ایک چیز ہے کہ آپ ہماری ایشین اسکن کیونکہ جو ہے اس کی ٹون کی فاؤنڈیشن ملنا ایک تو پہلے بہت مشکل ہے, اور زیادہ تر خواتین فائزہ پتہ نہیں کیوں اتنی چٹی بیس لگاتی ہیں بہت, کیونکہ ونٹر ہے نا, اگر آپ ڈیفینیٹلی ڈیلی اگر ہم اپنی روٹین میں میک اپ کیری کرتے ہیں تو ہم ایسے فاؤنڈیشنس نہیں لگا کے جا سکتے جو ہماری اسکن کو ایکسٹرا وائٹ کر دیتا ہے, کیونکہ وہ تھوڑی دیر کے بعد نا جب آپ کی اسکن کے اندر ہاں ابزارب کرتا ہے یا اسکن کا جو نیچرل کلر ہے اس کے ساتھ مل کے جب وہ نظر آتا ہے تو وہ پھر بہت گرے لک دیتا ہے. ہاں اور وہ اتنی بری لگتی ہے, میں جس طرح آپ کو بتائی تھی اس دن ایک اسپیشل فاؤنڈیشن آئی ہے ہدا بیوٹی کی, جی تو میں نے منگائی تھی کہیں سے, میں نے کہا پلیز آپ اس دفعہ جب باہر سے لے کر آئیں گے اسٹف تو آپ وہ بھی لے کے آئے گا, تو وہ جو رینج لے کے آئے ہدا بیوٹی کی وہ ان کی جو سب سے مطلب جو گوروں کی بھی گوری اسکن ہوتی ہے نا, جی گورے میں بھی تو ڈارک اور گورے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ جو پنک کلر کے گورے ہوتے ہیں جو سخت, ان کے پاس صرف وہ چار شیڈس تھے, اور میں نے ان سے کہا, میں نے کہا بھائی میرے پاکستان میں کتنی پرسینٹ خواتین ہیں جن کا یہ شیڈ ہوگا, تو وہ کہتے ہیں نہیں میڈم یہاں پہ مانگتے ہی نہیں ہیں سارے, مطلب وہ ان کو اگر ڈارک فاؤنڈیشن دے دو کہتے ہیں آپ کو ہم کالے لگ رہے ہیں. ہاں میری بہنیں بھی جب باہر سے آتی ہیں نا, میری بہن یو کے میں ہوتی ہے, جب بھی وہ میرے لیے فاؤنڈیشن لاتی ہے نا تو میری اسکن ٹون سے بھی وہ ڈارکر لے کر آتے ہیں, وہاں پہ وہ آپ کو دیتے ہیں تو وہ ڈارک ہی دیتے ہیں وہ, یہ میں پھر سے کہتی ہوں کہ تمہیں بہت زیادہ وہاں جا کے کیونکہ کانفیڈینس کو بھی کچھ ہو جاتا ہے نا, آپ جاتے ہو آپ انہیں کہتے ہو مجھے نا یہ والا شیڈ چاہیے, میں NC20 یوز کرتی ہوں تو میری طرف دیکھ کے کہتے ہیں نہیں نہیں آپ کو یہ نہیں یوز کریں, تو عربز بھی ڈارک میک اپ کرتے ہیں ٹین میک اپ کرتے ہیں, ان کو اچھا لگتا ہے کہ وہ جتنے ٹین ہو, اور ابھی میں T10 پہ گئی ہوئی تھی تو وہاں پر جو میری میک اپ آرٹسٹ تھی بہت اچھی تھی, دیور عربز, تو وہ جو فاؤنڈیشن لے کے یہاں پہ ہم کانٹور یوز کریں, مطلب اتنی وہ ڈارک تھی, اور وہ مجھے کہہ رہی ہے آپ کتنے خوبصورت فیچرز ہیں, تو یہ آپ کے فیچرز انہینس ہی ڈارک سے ہوں گے, تو میری والی فاؤنڈیشن تو انہوں نے ایز اے ہائی لائٹ یوز کی نا میرے اوپر, باقی میرا منہ سے ہی ڈارک, میں بعد میں تصویریں دیکھ رہی, میں نے کہا بہن ہماری ہمیں نہیں عادت اپنے آپ کو ایسا دیکھنے کی, ہم ذرا اپنی اسکن ٹون سے ہی میچ کر لیں تو بڑی بات ہوتی ہے, میں نے تو ہر کسی کے پاس سفید فاؤنڈیشن پڑی ہوئی ہوتی ہے جو کہیں مطلب آپ کے اوپر سوٹ نہیں کرتی, اب ہائی لائٹ بھی لگائیں تو ایسے لگتا ہے اوپر لشکارے مار رہی ہے اسکن. اچھا سندس ہم بات کر رہے تھے نا یہ میٹ کیسے ہوئے, اس میں پاؤڈر لگایا, میں نے اس کے اوپر کوشش کریں کہ فاؤنڈیشن کے اوپر ٹرانسلوسنٹ پاؤڈر یوز کریں نا, کیونکہ جب ہم بہت زیادہ پاؤڈر اپلائی کر دیتے ہیں نا تو وہ ونٹر ہے تو بہت زیادہ ڈرائنیس کی طرف چلی جاتی ہے فاؤنڈیشن, تو ٹرانسلوسنٹ پاؤڈر جو ہے نا وہ پھر مطلب آپ کی اسکن کو بہت زیادہ کیکی نہیں دکھاتا, اور وہ ہلکا دیکھیں میٹ بھی ہو گیا فوراً آپ کا میک اپ نا, لیکن اس کے نیچے آئل کی اپلیکیشن ہے نا, تھوڑی دیر کے بعد آپ کو نیچرل لگے گا, نہیں دیکھیں میٹ لیکن کیکی نہیں, کیکی نہیں ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے. اچھا اب ہم کانٹور کریں گے, مجھے تو آج کل کا جو ٹرینڈ ہے جو گلوئی میک اپ کا ٹرینڈ ہے مجھے اتنا پسند ہے, جو ہر چیز ہائی لائٹڈ ہوتی ہے, اس کانٹور میں بلش بھی ہے مجھے لگ رہا ہے, جی اس میں بلش بھی ہے, یہ ایک کٹ تو آپ سارے لے کر رکھ لیں نا, یہ ہر چیز میں کام آتی ہے. اچھا فائزہ مجھے یہ بھی بتائیے کہ کریم کانٹور اور پاؤڈر کانٹور میں کیا فرق ہے اور کون سا کس کے لیے ہے؟ پاؤڈر کانٹور تو ڈیفینیٹلی ہم آئلی اسکن کے لیے یوز کر سکتے ہیں, اور آج کل جیسے آپ کو پتہ ہے ٹرینڈ بالکل چینج ہو گیا ہے, پراپر ڈرا کر کے اسٹروپنگ اور پراپر ٹیکنیک کے ساتھ آپ اگر کریمی یا یہ کنٹورنگ کریمی یوز کر رہے ہیں تو آپ پوری فاؤنڈیشن اپلائی کرنے سے پہلے ڈرا کر لیتے ہیں اپنے پورے فیچرز, تو وہ آپ کے پاس اگر آپ کے پاس کوئی اگر آپ کے پاس کریمی کنٹورنگ ہوگی تو ڈیفینیٹلی اس کی اپلیکیشن اور اس کی بلینڈنگ بہت ایزی ہو جاتی ہے, لیکن یہ کہ وہ میں تو جب بھی کنٹور کرتی ہوں نا کریمی اس کے اوپر پھر پاؤڈر کے ساتھ فنش ضرور کرتی ہوں, کیونکہ یہ کہ جب آپ بلینڈ کر رہے ہوتے ہو نا تو پھر آپ جب اس کو کنٹور پاؤڈر کے ساتھ دیتے ہو تو اس کی فنش زیادہ اچھی ہونی زیادہ اچھی فکس ہو جاتی ایک جگہ پہ, کریم کانٹور کا یہ مسئلہ ہے, میرے اتنے فیوریٹ پیلٹس ہیں یہاں پر, خیر ان کی ہم نے کیا ہی ایڈورٹائزمنٹ کر لی تھی, یہ تو یہاں ہوتے ہی نہیں ہیں, لیکن ہدا بیوٹی کا بہت زبردست پیلٹ ہے بھائی, ان کے ہائی لائٹس بھی بہت اچھے ہیں, ان کے آئی شیڈس بھی بہت اچھے ہیں, لپسٹکس تو مشہور تھیں ہی, اور کہیں میں باہر ٹریول کروں تو میرا ہاتھ جو ہے وہ ایک آرٹسٹ کا کینوس بنا ہوا ہوتا ہے کیونکہ ہر چیز اس پہ ٹرائی ہو رہی ہوتی ہے. ان کو ہم لیشز لگائیں گے, ان کو ہم لیشز لگائیں گے,
آج کل منک آئی لیشیز کا ٹرینڈ ہے, منک آئی لیشیز ہی میں اس کو اپلائی کروں. منک منک مطلب جو اس منک والے جانور سے بنی ہوتی ہے؟ جی جی بالکل. منک جو ہے وہ چائنا اور امریکہ میں ہوتا ہے یہ والا اینیمل, جس کی ٹیل کے ساتھ جو ہے یہ منک آئی لیشیز جو ہیں وہ پروڈیوس ہوتی ہیں. دیکھو میری بہنوں اور سارے بیوٹی انتھوزیسٹ, مجھے پتہ ہے کہ منک برشز اور منک لیشیز ایک تو بہت ایکسپینسو ہوتی ہیں, بہت فائن ہوتی ہیں اور بڑی جو ہے نیچرل لگتی ہیں, لیکن آپ کی آنکھوں کے لیے بیچارہ ایک اینیمل جو ہے نا اس کے اوپر بڑا ظلم کیا جا رہا ہوتا ہے. اگر آپ وہ پورا پروسیس دیکھ لیں جس طرح یہ منک لیشز بنائی جاتی ہیں, میں آپ کو بتا دوں گی, تھوڑا آپ کا دل خراب ہو تاکہ آپ نہ یوز کریں. اور منک کے بہت سارے آلٹرنیٹس ہیں, اس کی فور منک لیشز آتی ہیں جو فیک منک ہوتی ہیں بالکل نیچرل لگتی ہیں, یا مکس جو ہے وہ آ جاتی ہیں. ایک تو بالکل ہی پلاسٹکی ہوتی ہیں نا وہ نہیں, مطلب تھوڑی سی بہت بہتر کوالٹی کی بھی آ گئی ہیں لیکن وہ ایکچوئل جانور کی نہیں. تو میں کو بتا دوں جانور کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ وائٹ کلر کا بہت ہی کیوٹ سا جانور ہوتا ہے, بڑا پیارا سا. اس کی تصویر اگر نکلے تو ذرا دکھائیے گا منک زغم صاحب. تو اس پورے وائٹ جانور کو جو ہے اس کا سر کسی چیز کے اوپر مار کے, تو جب وہ بے ہوش ہو جاتا ہے تو اس کو ایک گیس چیمبر کے اندر پھینک دیتے ہیں. اس گیس چیمبر کے اندر دھواں ہوتا ہے کالا, جس کی وجہ سے وہ پورا کا پورا وائٹ اینیمل جو ہے وہ بلیک ہو جاتا ہے. اس کے بعد اسے نکالتے ہیں اسی طرح اس کی اسکن کے اوپر سے, کیونکہ اگر اسے شیو کریں گے یا اس کو جو ہے لائیو اگر اس کے وہ بال نہیں اتاریں گے تو ان کی وہ کوالٹی نہیں رہتی. تو وہ بھی زندہ ہوتا ہے اور اس کا ایک ایک بال جو ہے وہ پلک کیا جاتا ہے, اس کے بعد اس کو سنتھیٹکلی بنا کے اس سے لیشز بنائی جاتی ہیں. تو آپ کی آنکھوں کے لیے, آپ کے برشز کے لیے, آپ کے فلالیس میک اپ کے لیے ایک جانور پہ بہت زیادہ ظلم کیا جاتا ہے. تو پلیز جب بھی آپ میک اپ لیں, جب بھی آپ کچھ بھی لیں تو کرولٹی فری میک اپ لیں. اینیمل ٹیسٹنگ کے خلاف جو ہے میں ہمیشہ بولتی ہوں, تو جن چیزوں کے اوپر ٹیسٹ نہیں ہوا ہوتا, اگر میں آپ کو ان ریبٹس کی ان چیزوں کی تصویریں دکھا دوں جب جن کے اوپر مسکارے ٹیسٹ ہو رہے ہوتے ہیں اور لپسٹکس ٹیسٹ ہو رہی ہوتی ہیں, تو نو میک اپ نو بیوٹی از ورتھ اٹ. اتنا ظلم جو ہے کہیں بھی برداشت نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے ہم آج جو فائزہ بھی ہمیں لیشز بتا رہی ہیں, ہم آپ کو فارمنگ لیشز بتائیں گے جو ایگزیکٹ ہوتی ہے بالکل منک کی طرح ہے, لیکن اس کے لیے کسی جانور پہ ظلم نہیں ہوا ہوتا ہے نا فائزہ؟ جی بالکل ایسا ہی ہے, وی آر آل اگینسٹ کروئلٹی. منک میں آپ کو دکھاتی ہوں کیا ہوتا ہے, بڑا کیوٹ سا اینیمل ہوتا ہے. اور شکر ہے پاکستانی جو ہیں, چلیں وہ کہتے ہیں نا لیسر آف ٹو ایولز ہے, وہاں پر تو پورے پورے منک کو اندر سے نکال کے یہاں پہن لیتی ہیں انگریزیں, مطلب یوں پہن کے پنک منک پھر رہی ہوتی ہیں کیوٹ سا. تو کیا کر رہے ہو بھائی, اس کو اس کی فر کی زیادہ ضرورت ہے, آپ کو اتنی نہیں ہے. شیڈز ہم کون سے یوز کر رہے ہیں؟ ہم سافٹ اسموکی کریں گے نیوڈ لپس کے ساتھ, کیونکہ ابھی جو 2017 میں تو ہر کسی کو گلوئی میک اپ, ریمپ پہ بھی آپ کو شمر اور گلوسی لپسٹکس نظر آ رہی تھی, بٹ اب جو ہے وہ سوفیسٹیکیٹڈ لکس جو ہیں وہ ان. اچھا فائز, تھوڑا سا 90s نہیں دوبارہ ان ہو گیا؟ ہاں میٹ لپسٹکس کے ساتھ, میٹ شیڈز اور آنکھوں کے اوپر بھی تھوڑا سا کلر, کیونکہ بیچ میں تو بالکل آنکھوں پہ کلر ہٹ گیا تھا. اب جو ہے وہ مطلب ریڈز بھی ان ہو گئے, مرونز ان ہو گئے, پلم ان ہو گئے, تھوڑا سا 90s والی فیل دوبارہ. حالانکہ وہ بھی آ گئی ہیں شمرز لپسٹک والی, جو لپسٹک آپ کی پوری جو ہے وہ چمک رہی ہوتی ہے, جو بڑا ایک 90s کا ٹرینڈ تھا, جس سے افسوس بھی ہوتا ہے نا, کہتے ہیں ہر فیشن 10 سال بعد ریپیٹ ہوتا ہے. اس کا مطلب 10 سال گزر گئے, زیادہ گزر گئے, 20 گزر گئے 90s کو. اچھا اسموکی مجھے بتائیں فائزہ, کیا ہر اسکن ٹون کے ساتھ ڈفرینٹ اسموکی اچھا لگتا ہے؟ سندس میرا خیال ہے کہ جو بہت ڈارک اسموکی ہے نا وہ ریم کے لیے زیادہ اچھا لگتا ہے, نیو ماڈلس فیل کے لیے. وہ جو بہت وائبرنٹ بلیک اسموکی ہوتا ہے جس پہ ہم شمر بھی اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن اگر ہم اپنے اب نارمل ڈے کے لیے کریں تو پھر اس میں براؤن اور بلیک کو مکس کر کے ہم کریں تو بڑا اچھا سافٹ اسموکی لگتا ہے. اچھا جی آپ کو دکھاتی ہوں میں یہ پیارا سا منک, یہ دیکھیں جی یہ کیوٹی سا منک ہے, لیکن یہ اتنا ہائی کوالٹی نہیں ہے کہ اس سے لاشز بنائی جائے. ایک ہوتا ہے بالکل سفید منک, لیکن اس کی شکل دیکھیں آپ کو. ڈو یو وانٹ ٹو کل دس اینیمل فار یور لاشز؟ نو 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 یو ڈونٹ وانٹ ٹو, نو اینیمل. دیکھو صاحب مذاق نہ اڑائے میرا, میرا دل بڑا کمزور ہے, مجھے بڑا ترس آتا ہے اینیملس پہ, ایسے نہیں کرنا چاہیے ان کے ساتھ. تو یہ تھا یہ کیوٹی اینیمل جس کو مار کے آپ کی لاشز بنائی جاتی ہیں, اور وہ ویسے اتنی ایکسپینسو ہوتی ہیں, اسپیشلی اف یو آر یوزنگ دوز لاشز فار اونلی, مطلب کہا جاتا ہے جو سب سے اچھی لاشز ہیں وہ آپ 20 دفعہ یوز کر سکتے ہیں, لیکن ٹرسٹ می
कोई भी लैश 6 to 7 times के से ज़्यादा जो है वो उतनी अच्छे तरीके से यूज़ नहीं होती. सो मैक्सिमम यू कैन स्ट्रेच इट टू 12 times. तो इट इज़ नॉट वर्थ इट. और जो मिंक लैशेज होती हैं वो होती बड़ी महंगी हैं, आपको ऑलमोस्ट 12,000 से लेकर तो 21,000 तक वो लैशेज मिलती हैं. इट्स नॉट वर्थ इट. छोटी सी ब्रेक का टाइम हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और आपको मेकअप कंटिन्यू होते हुए दिखाते हैं. सो मेलोडियस, इतना अच्छा लग रहा था ये गाना, बहुत खूबसूरत आपने यादान, क्या बात है आपकी. आपको हम जाने नहीं देंगे, और भी अभी जो है ना हमने गाने. अच्छा जी, कहाँ तक पहुँचे हम? कर्ल्स बना ली हमने, कर्ल्स इसके बाद में कुछ नेचुरल वेव भी है, इसी को ही हम जो है ना इनहांस किए. इनहांस नहीं मैंने, लेकिन अभी स्टाइलिंग तो इसकी होनी है, अभी हमने मेकअप फिनिश किया. अच्छा ठीक है, हमने बिल्कुल न्यूड लिपस्टिक साथ में यूज़ किया. जी न्यूड लिपस्टिक. ठीक है, और हम अगर इन्हें वो भी बता दें जो हमने मेकअप प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूज़ किए हैं, बिकॉज नन ऑफ देम आर लोकल, सो आई थिंक हम बता सकते हैं ना जगम साहब. हैं जी, हाँ जी बताएं. मैंने मैकी फाउंडेशन यूज़ की है, ठीक है, ऑयल के साथ मिक्स करके, जैसे मैंने आपको बताया था इसका जो हाइलाइटेड एरिया को, क्योंकि हम कॉन्टोर करते हैं ना, उसके बाद जब हम हाइलाइटेड एरिया को करते हैं तो जब हाइलाइटर वगैरह लगाएं तो प्रोमिनेंट अच्छा हो जाता है. और दूसरे जिन पोर्शंस को हमने कॉन्टोर करना होता है ना, अगर हम वहाँ नेचुरल फाउंडेशन लगें तो हमारे लिए पूरा प्रोसेस करना भी थोड़ा ईजी हो जाता है. क्योंकि वैसे लोगों को ये भी बता दीजिए कि एक अच्छी फाउंडेशन होना कितना ज़रूरी है. बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. कोशिश करें कि जब भी आप फाउंडेशन खरीदने के लिए जाएं तो आप डे लाइट में, नेचुरल लाइट में अपनी फाउंडेशन सेलेक्ट करें. सही, क्योंकि इनडोर लाइटिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है, तो वो हर चीज़ ही अच्छी, हर चीज़ आपको बहुत अच्छी लगती है. तो कोशिश करें जो फाउंडेशन आप बाय करें तो वो नेचुरल लाइट के अंदर एप्लीकेशन करके आप स्किन पे उसको बाय करो. मैं हमेशा कहती हूँ सूट खरीदते हुए इतना दुख नहीं होता हमें, जो हमने एक दो दफा पहनना होता है या मैक्सिमम 4-5 times पहनना है, लेकिन जो फाउंडेशन आपने महीनों यूज करनी है और वो इतनी एक्सपेंसिव होती है. हाँ, फिर वो घर आके एक डिप्रेशन की सी फीलिंग होती है कि आपने जो है ना ये गलत वो ले लिया एंड एवरीथिंग. तो जरा फाउंडेशन अपने शेड की और एक अच्छे ब्रांड की, मतलब अगर आपने सारे मेकअप पे खर्चा नहीं करना ना, सिर्फ एक पे करना है, तो आप लिपस्टिक और मस्कारा और इन चीजों की जगह अच्छा कि आप सिर्फ एक अच्छी फाउंडेशन पे खर्चा कर लें. नहीं, मैं तो मस्कारा भी बोलूंगी कि जरूर अच्छी क्वालिटी का मस्कारा खरीदें, लैशेस मैं तो बिल्कुल नहीं, लेकिन चलो मैं कहती हूँ कि मतलब मस्कारा फिर भी आपको थोड़ी हल्की रेंज में भी अच्छा मिल जाता है. हमारे ड्रग स्टोर प्रोडक्ट्स जो है वो आप बिल्कुल ही, अगर वो वाला प्लास्टिक की मस्कारा लेंगे तो वो तो मैं नहीं कहूंगी, लेकिन फिर भी आपको मिल जाता है, मतलब एक 1100 तक का भी आपको एक अच्छा मस्कारा जरूर मिल जाएगा. लेकिन बेस जो है वो थोड़ी सी महंगी होती है, आपको जो है 4000 से ऊपर की ही अच्छी बेस मिलती है एटलीस्ट पाकिस्तान में. तो वो एक दफ़ा की इन्वेस्टमेंट है, वो ज़रूर कीजिए अपनी स्किन पे, मैं हमेशा कहती हूँ. और भाई साहब बिफोर स्किन, इनकी स्किन जो है क्योंकि मॉइस्चराइज थी, स्मूथ थी, अच्छी थी, उस पर कितना डिपेंड करता है कि आपकी फाउंडेशन कैसी लगेगी. अगर किसी की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है ना, अगर किसी की स्किन बहुत ड्राई है तो डेफिनेटली हम ऐसी फाउंडेशन अप्लाई करेंगे जिसका मॉइस्चर लेवल थोड़ा ज़्यादा होगा, ताकि वो हमारी स्किन को लगने के बाद. और फिर इन ये जो ऑयल या प्राइमर, इवन प्राइमर भी आप फाउंडेशन के अंदर मिक्स करके, क्योंकि वो आपकी स्किन को इवन कर देता है, ताकि आपकी जो फाउंडेशन की एप्लीकेशन उसके बाद एक अच्छी एक इवन लुक आए. ये मैं आपको दोबारा दिखाना चाहूँगी, ये फैजा ने बहुत अच्छी चीज़ इंट्रोड्यूस की है सब उन लोगों के लिए जिनकी स्किन ड्राई है, कि एक प्राइमर ऑयल जो है वो आपने ज़रूर लेना है. जी. और उसको जो है आप स्किन पे बेशक बिफोर फाउंडेशन लगा दें, फाउंडेशन मिक्स करके लगा लें, लेकिन उससे बड़ी अच्छी सी ग्लोई सी, मुझे तो लाइफ तो बहुत अच्छी लग रही है माशाल्लाह. अच्छा और क्या प्रोडक्ट्स थे? और इसके अलावा जो है वो मैंने कॉन्टोरिंग पैलेट यूज़ की है, वो आपके पास जो भी अवेलेबल आप कर सकते हैं. ठीक है, डिफरेंट टोन्स मैंने यूज़ किए हैं, आप दिखाना चाहते हैं. मैं आपको दिखा देती हूँ कैसा होता है ये आपकी आसानी के लिए. ये देखें जी, इस तरह के कॉन्टोर पैलेट होगा, और इसमें ये व्हाइट शेड कहाँ लगता है? ये अंडर आई का भी, अंडर आई भी कर देते हैं, इसको हाइलाइटिंग के लिए भी हम लोग यूज़ कर लेते हैं. बहुत बड़ा मज़े का पैलेट है ये, इसमें सारे शेड्स हैं. और बेनिफिट का मैंने ब्लश ऑन यूज़ किया. ये तो तक मज़े का इसका कॉम्बिनेशन है, बेनिफिट के बड़े मज़े के ब्लश ऑन होते हैं, इसी का ये सबसे मशहूर ब्रॉन्जर है. ये ब्रॉन्जर बहुत अच्छा, ठीक है जी, हमने इसका ब्लश ऑन यूज़ किया है. और हाइलाइटिंग पैलेट जो है वो मेरे पास, ये हमने हुदा ब्यूटी का यूज़ किया है साथ में. इसमें से कौन सा हाइलाइट हमने यूज़ किया? मैंने ये वाला यूज़ किया. अच्छा, स्नोई वाला, ठीक है, ज़बरदस्त जी.
ठीक हो गया. और साथ में ये तो मुझे लगता है एसेंशियल बन गया है हर किसी का. एक जो ये वो पहला वाला है ना, ये पहला वाला हुदा ब्यूटी पैलेट है. सेकंड जो है वो ये है. ये देखिए ना, सब है इनके पास माशाल्लाह. ये इनका भी लेटेस्ट वाला है. ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसका ये वाला ब्लैक और ब्राउन मेरा फेवरेट. मेरा भी ये बहुत फेवरेट है. सो ये हमने जो है सारे प्रोडक्ट्स यूज किए. बाल हम बनाने वाले हैं. छोटी सी ब्रेक का टाइम हुआ, ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं. वेलकम बैक टू मेहकती मॉर्निंग. अच्छा जी, हमारी दूसरी मॉडल हमारे पास आ चुकी हैं और इन पर हम एक डिफरेंट लुक करने जा रहे हैं. फायदा क्या करेंगे हम? उसी तरह का ग्लोई सा मेकअप करेंगे. फाउंडेशन में तो मे बी सेम चीज़ ही मैं यूज़ करूँ, बट आई मेकअप के लिए मैंने सोचा है कि जिस तरह का इसके स्वेटर का कलर है वही वाला हम आंखों में यूज़ करें. अच्छा, हाउ इंटरेस्टिंग. तो मतलब आंखें हम डिफरेंट करेंगे. बाकी जिस तरह आपको बताया कि पहले ऑयल, फिर फाउंडेशन, फिर उसको सेट करना, कॉन्ट्रोल, वो वैसे ही होगा. इनकी फेस शेप भी डिफरेंट है. इनकी फेस शेप तो इनका जो चिन जॉ लाइन का कॉन्ट्रोल होगा ना, वो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा जी, क्योंकि उससे हम चेंज करते हैं ना फेस की शेप. तो कॉन्ट्रोल पे हम जरा फोकस करेंगे. और ये बड़े मजे का आपने मुझे बताया. देखिए बिल्कुल वही कलर की, आपको पता था ये स्वेटर पहन के आ रही है. ये आपके पास हर चीज अवेलेबल होती है ना. ये साथ में जो है हम ब्लू आईज किस तरह करते हैं वो बनाएंगे. आप लोग मेकअप स्टार्ट कीजिए. मैं जा रही हूँ हमारे दोस्ती के ढाबे पे, जहाँ पर मेरा इंतजार कर रहे हैं शेफ वसीम. कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप? खैरियत ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ. और बड़ा जो है मेरा ये फेवरेट टाइम होता है, चाय का टाइम होता है, और हमारा चाय का ढाबा है ये. तो हम कौन सी चाय बना रहे हैं आज? नॉर्मल टी, जैसे कहते हैं लोकल टी. लोकल टी हम ढाबे वाली चाय बना रहे हैं. हाँ, वही ना, जो ढाबे वाली चाय होती है वही बनाई जा रही है. हम इसमें यूज करेंगे दोस्ती, जो कि चाय का एक बेहतरीन साथी है. और सबसे अच्छी चाय जो आप बना सकते हैं, जिन लोगों के हाथ में शेफ वसीम वाला जायका नहीं है और वो चाहते हैं कि वो वैसी अच्छी चाय बना सकें, तो वो दोस्ती का इस्तेमाल करें. एक बेहतरीन टी वाइटनर है, तो इसको ऐसे दूध नहीं इस्तेमाल करना अपने पीने के लिए, बल्कि इसको चाय के साथ ही इस्तेमाल करते हैं, जिससे आपकी चाय का मज़ा जो है वो दुबाला हो जाएगा. तो चाय बनाने के बहुत सारे तरीके, और हर कोई जो है अपने स्टाइल से चाय बनाता है. कोई सेपरेट टी बनाता है, कोई मिक्स टी बनाता है, और दोस्ती दोनों में ही बहुत अच्छा इस्तेमाल हो सकता है ना. सेपरेट टी में भी, सेपरेट टी में भी और मिक्स टी में भी. मिक्स टी में भी. अच्छा, मुझे एक चीज़ जो बड़ी बुरी लगती है ना, जिससे पता चलता है कि होटल या कोई ढाबा या कोई भी जगह जो चाय सर्व कर रही है वो प्रोफेशनल है कि नहीं, वो ये कि जब वो सेपरेट टी सर्व करते हैं तो वो दूध ठंडा भेज देते हैं. दूध ठंडा भेज देते हैं, है ना. अमूमन इस तरह ही होता है. वो गरम गरम चाय होती है, ठंडा दूध पड़ा हुआ होता है, और आपके तो मतलब मेरी चाय ठंडी हो जाएगी. चाय ठंडी हो जाती है ना. साथ में आपने मिल्क भी वार्म करके भेजना होता है, तो आपका जो है ये इसमें भी तैयार हो सकता है. अच्छा जी, शेफ वसीम मुझे बताइए दोस्ती के बारे में. तो जिस तरह मैंने आपको बताया, एक बेहतरीन जो है वो साथी है चाय का, और ये उसका मज़ा मजीद दोबाला कर देता है. चाय वैसे ही हम सबको बड़ी पसंद है. तो मेरे पास कुछ सवालात हैं चाय के लिहाज से, जो हम आपस में डिस्कस करेंगे, शेयर करेंगे. तो सबसे पहले तो मुझे बताएं कि आपकी फेवरेट फॉर्म ऑफ टी कौन सी है. मसाला चाय है, इलायची वाली चाय है, फिर सौंफ वाली चाय होती है, फिर अदरक वाली चाय होती है, फिर सिंपल चाय होती है. मैं असल में लाइक करता हूँ तेज़ चाय. तेज़ चाय, तेज़ चाय से ये होता है कि इंसान की थकावट दूर हो जाती है. तो आप जो अपनी मर्जी की चाय बनाते हैं उसका मुझे बताएं ना. उसका तरीका बड़ा बहुत आसान तरीका है. पानी डालता हूँ, पानी डाल के उसको अच्छी तरह बॉईल करता हूँ. बॉईल करने के बाद पत्ती उसमें डालता हूँ, थोड़ा सा पकाता हूँ उसको. पकाने के बाद फिर उसमें मिल्क डालता हूँ. मिल्क डालने के बाद तकरीबन पत्ती कितनी डालते हैं उसमें? उसमें तकरीबन कोई हाफ टी स्पून या उससे थोड़ी सी ज्यादा, उससे थोड़ी सी, एक कप के लिए. हाँ ठीक है, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा तेज पीता हूँ. अच्छा, फिर उसको थोड़ा सा वो करके, फिर मिल्क डाल के, फिर उसको थोड़ी देर ऑफ करके ना, तो उसको दम दे देता हूँ. अच्छा जबरदस्त, ये दम वाली चीज जो है ना ये बड़ी इम्पोर्टेंट है. ये सारा डिफरेंस ही दम की वजह से होता है. उसमें टेस्ट जो है ना, आपको बड़ा अच्छा फ्लेवर आएगा. अब चाय पियेंगे आपको मजा आएगा. वैसे तो ओपन नहीं होती कि बस पानी डाला, फिर पत्ती डाली, फिर दूध डाल दिया, और फिर थोड़ा सा उसको एक दो बॉयल कर लिया एक दो दफा इसको, और फिर निकाल लिया और पी लिए. जब इसको दम करेंगे ना, दम से क्या होता है कि सारी स्टीम अंदर रहती है. बिल्कुल ठीक है, और फिर फ्लेवर भी अच्छा आता है इसका. ट्रू, बिल्कुल ऐसा ही है. क्योंकि जब आप इसको ओपन रखेंगे तो इसका फ्लेवर तो बाहर चला जाएगा ना. बिल्कुल नहीं, दम से ही बाकी सारा जो है वो. इवन जो ग्रीन टी हम बनाते हैं उसको भी जो है लोग बॉईल कर रहे होते हैं, और बस सारे कुछ डाल के अच्छी तरह बॉईल कर रहे हैं. असल उसका भी जो मजा होता है ना, वो उसके दम में ही होता है. दम में ही. तो जब एक जोश आए, उसके अंदर आपने ये पत्ती डाल दी, इस तरह भी हमने डाली है,
اور اس کے بعد اس کو اچھی طرح پکنے دیا. آپ نے دیکھا ہوگا پشاور میں آپ چلے جائیں تو وہاں پہ بھی یہی سسٹم ہوتا ہے, وہ بڑے بڑے وہ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, اسٹیمر سے جو ہم عام ٹائپ جو وہ کہتے ہیں, وہ اس کا مجھے نام بالکل, اس میں وہ پانی ڈالتے گرم رکھا ہوتا ہے, وہ ڈالتے ہیں پھر اس میں الائچی ڈالتے ہیں, پھر وہ ڈالتے ہیں اڈلی کا ڈھکن بند رکھ دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اٹھاتے ہیں اور وہ کاوا پیتے ہیں, اس کو بڑا مزہ آتا ہے, بڑا وہ جو ہے وہ صحیح اس میں جوش آیا ہوا ہوتا ہے نا, ہر چیز جو ہے وہ اس کے اندر صحیح فلیور آ رہا ہوتا ہے, صحیح فلیور آتا ہے اس میں. اچھا اس میں ہم نے, یہ ہم کتنے لوگوں کی چائے بنا رہے ہیں؟ یہ ہم تقریباً 3 کپ بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں, شیف وسیم اور جو ہمیں سیٹ میں سب سے زیادہ پسند ہوگا اس کو ہم چائے دیں گے, فیوریٹزم کریں گے ہم آج, ہیں جی, اسے دوست بنائیں گے, اسے ہم دوست بنائیں گے دوستی سے. دوستی کی بات ہو رہی ہے, بڑا ہی مزے کا نام ہے اور مجھے لگتا ہے بڑا اپروپریٹ نام ہے اس ملک کے لیے جو چائے کے لیے اسپیشلی بنا ہو, کیونکہ ہر دوستی کا آغاز جو ہے وہ چائے سے ہوتا ہے ہمیشہ. تو دوستی جو ہے وہ آپ کی دوستی کی وجہ بن سکتی ہے اگر آپ اچھی اچھی چائے پلائیں. سب کو بڑی ٹینشن ہوتی ہے, چاہے مہمان آپ کے گھر آ رہے ہوں تو سب سے پہلی فرمائش جو ہے وہ چائے کی ہوتی ہے, کسی کو آپ نے تھوڑی دیر زیادہ بٹھانا ہو تو آپ پہلے چائے نہیں پوچھتے, جیسے وہ نکلنے لگے تو آپ کہتے ہیں چائے شاید تو پی جائیں. پہلے تو یہ رواج ہوتا تھا نا کہ پنجاب سائڈ پہ آپ چلے گئے ہیں یا کہیں کراچی میں, کراچی والی سائڈ پہ ہیں تو وہ کوئی بھی آتا چائے بنا لیں جی, چائے بنا لیں جی, وہی ہوتا تھا نا, بالکل. کوئٹہ میں چلے جائیں, پشاور میں چلے جائیں, اب پہلے چائے بناتے ہیں اس کے بعد دوسری بات کرتے ہیں, اس کے بعد دوسری بات کرتے ہیں. تو دیکھیں کتنے مزے کی بات ہے کہ آپ نارتھ ٹو ساؤتھ ٹریول کیجیے, ساؤتھ ٹو نارتھ ٹریول کیجیے, راستے میں آپ کو زبانیں ڈفرینٹ ملتی ہیں, کلچرز ڈفرینٹ ملتے ہیں, لوگ ڈفرینٹ ملتے ہیں, لیکن ایک چیز جو ہر گھر میں آپ سے پوچھی جائے گی وہ ہے چائے, چائے چائے پی کے جائیے, چائے پی کے جائیے, چائے پی کے جائیے. اور ایک چائے جو مجھ سے بالکل نہیں پی جاتی وہ ہے جو وہ بکری کے دودھ کی چائے, بکری کے دودھ کی ہوتی ہے, وہ بڑی اسپیشلٹی ہوتی ہے. آپ کبھی گاؤں چلے جائیں نا تو وہ آپ کے لیے چائے بن کے آتے ہیں, لیکن ایک چیز ہے اس میں طاقت ہے, طاقت تو بہت, لیکن وہ یہ ہے کہ وہ پی نہیں جاتی, وہ بالکل مجھ سے نہیں پی جاتی, پتہ نہیں کیسے لوگ پی لیتے ہیں, بڑی عجیب سی, اس کے اندر ایک وہ اسمیل ہوتی ہے ہے نا, وہ بالکل بھی جو ہے نا مجھ سے برداشت نہیں. لوگ بڑے شوق سے پیتے ہیں اور بڑی فیوریٹ چائے ہوتی ہے لوگوں کی, تو میرے جیسے لوگوں کے لیے بھی دوستی ہے جن کو فلیور بہت اچھا چاہیے ہوتا ہے ساتھ میں. اچھا جی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ چائے جو ہے وہ ہماری ثقافت کا ایک بڑا پرومیننٹ حصہ بن چکی ہے؟ یہ تو پکی بات ہے نا کہ بن چکا ہے, پہلے نہیں تھا لیکن اب بن چکا ہے. زیادہ ٹرینڈ آپ دیکھ لیں کہ کہیں بھی, وہی بات آ جاتی ہے کہ کہیں بھی چلے جائیں سب سے پہلے بات ہوتی ہے چائے, چائے بالکل. کہیں آپ گزر رہے ہیں دوست مل کے, چلو یار یہ ہوٹل پہ بیٹھ کے چائے پیتے ہیں. اچھا آپ کا سب سے پسندیدہ ساتھی کون ہے چائے پینے کا؟ بیگم. بیگم, آئی سو سویٹ, سو سویٹ, ساری دل کی باتیں بھی کر لیتے ہیں نا ساتھ ساتھ بیگم سے, سارے آپ کے جو غم ہیں وہ بھی شیئر ہو جاتے ہیں, ساری اچھی بات بھی شیئر ہو جاتی ہے. تو چائے ہمیشہ اسی انسان کے ساتھ مزہ آتا ہے پینے میں جس کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے وہ ٹھنڈی ہو جائے, ٹھنڈی ہونے کا امکان ہو, جس کے ساتھ اتنا جو ہے وہ اچھا ہو. میرے فیوریٹ سب سے زیادہ ساتھی جو ہے, جب ہمیشہ کہتی ہوں, یا میری امی ہے جن کے ساتھ گپ لگاتے لگاتے جو ہے نا ٹائم ہی نہیں پتا چلتا, اور ہم لوگوں کی بس فیوریٹ ٹائم ہوتا ہے, میں آ رہی ہوں امی جلدی سے چائے بنائے, وہ آتی ہیں تو میں چائے بنا رہی ہوتی ہوں اور بڑے مزے کی چائے جو ہے وہ بناتی ہیں, اور یا پھر جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو میری بلی ہے جو میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے اور میں جو ہے چائے پی رہی ہوتی ہوں, اور بڑا سکون سا ہوتا ہے. اصل میں ہوتا ہی یہی ہے نا, دیکھیں آپ کا جو لائف پارٹنر ہے نا, لائف پارٹنر بلی, وہی دوست, اور وہی آپ کا دوست ہے, وہی آپ کی فیملی, وہی سب کچھ, وہی سب کچھ ہوتا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. شادی سے پہلے گھر والے اور بہن بھائی, بہن بھائی, اس کے بعد جب شادی ہو جاتی ہے, شادی کے بعد بیگم جو ہوتی ہے وہی آپ کا لائف پارٹنر. اچھا آپ نے بڑی اچھی بات کی, اور ہونا بھی چاہیے, آپ کے جو لائف پارٹنر ہوتے ہیں, آپ کے ہسبینڈ یا آپ کی وائف, وہ آپ کے سارے سیکریٹس, آپ کے رازدار بھی وہی ہوتے ہیں, آپ نے بچے بھی ساتھ ریز کرنے ہیں, ان کی بھی تربیت آپ نے کرنی ہے, تو اپنی بالکل جو آپ کا جو کچھ بھی ہے ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے, اور اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے ایک دوسرے میں. وہ والے زمانے گئے جی, بس آپ جی جی ہاں جی ہاں جی کر کے تو بس گھر میں کام کر رہے ہیں, اور میاں جو ہے نا وہ ایک روبدار سے آتے ہیں, اور وہ بچوں کو جھاڑ کے چلے جاتے ہیں. آپ کو لائف پارٹنر اچھا ملا ہو نا تو آپ اسی کے گنگاؤ گے, جیسے کہ میری عادت ہے, مجھ سے کوئی بھی اس چیز ٹاپک پہ بات کچھ بھی کرتا ہے نا, میں سب سے پہلے اپنی وائف کا نام لیتا ہوں. That is so sweet. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہنا جی, نظر بڑی جلدی لگ جاتی ہے. میں نے جتنے بھی مطلب آپ ٹاپکس پہ آپ پہ میری بات ہوئی ہے, میں نے اپنی وائف کے بارے میں ذکر کیا زیادہ, وہ کیوں کیا ہے, کیونکہ مجھے لائف پارٹنر اچھا ملا ہے. بالکل, الحمدللہ آپ کی قسمت اچھی ہے, میں ہمیشہ کہتی ہوں. ٹھیک ہے, تو دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے, کیونکہ پوری زندگی کا ساتھ ہوتا ہے خوش نصیب لوگوں کا, تو ہمیشہ جو ہے پارٹنر ایسا ہی ہونا چاہیے آپ کا جس کا پوری زندگی سکون سے نکل جائے. اچھا جی, چائے میں کتنی چینی پسند ہے آپ کو؟ 1.5 نارمل سی, چینی میں چائے نہیں پسند, مطلب یار بس تھوڑی سی چینی اور بڑی کم, اس طرح مطلب ایک, اور پھر یہ
بس اتنی سی چینی بہت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں نا چینی میں چائے ڈال کے پیتے ہیں, میں ان میں سے ہوتی تھی. آہستہ آہستہ بڑی مشکل سے میں نے جو ہے چینی کم کرنا شروع کی. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا دو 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 ڈھائی ڈھائی چمچ استعمال کرتے ہیں, وہ پتہ نہیں کس طرح چائے پیتے ہیں. میں بھی بالکل ایسی ہوتی تھی, اتنی ہی مجھے چائے میں چینی پسند تھی. لیکن پھر جب دیکھا ہے نا کہ کتنا وائٹ پوائزن ہے بھائی, جتنا آپ اس کو اوائڈ کر سکے اتنا جو ہے وہ ضروری ہے آپ کے لیے. اچھا جی, سفر میں چائے کتنی ضروری ہے؟ سفر میں تو بہت ہی ضروری ہے. میں یہ تو دونوں انگریزی والے سفر میں بھی بہت ضروری ہے, اردو والے سفر میں بھی بہت ضروری ہے. کہ آپ چاہے سفر کر رہے ہو یا آپ سفر میں ہو, آپ کو جو ہے نا چائے چائے تو مسٹ ہے نا, مسٹ ہوتی ہے. بالکل, یہ آپ کی تھکاوٹ ختم کرتی ہے. کیونکہ سفر دیکھیں, اب ایک آپ ڈرائیو پہ نکلے ہیں, ٹھیک ہے, چلا رہے ہیں گاڑی, چلاتے چلاتے آپ کو نیند بھی آتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس چائے ہے نا تو آپ سکون سے تھوڑی دیر اسٹے کرتے ہیں, چائے پیتے ہیں, آپ کو جسم جو ہے جسم میں ٹکور ہو جاتی ہے. بالکل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, پھر آپ اپنا سفر آگے طے کرتے ہیں. اور بڑا ضروری ہے, پتہ ہے اگر آپ سلیپی ہو رہے ہیں تو آپ کو ضرور, یا تو پھر آپ وہ کہ وہ کیا ہوتا ہے قیام و وٹ لکھا ہوا ہوتا ہے راستے میں جو آتا ہے ایک جگہ جہاں پہ آپ رک کے جو ہے وہ راستے میں ڈیرا کیا جگہ آتے ہیں قیام و تمام, کیا زیم سے بتائیں نا بزرگ قیام ہوتے ہیں تمام جو ہوتے ہیں, یا تو وہاں رک کر چائے پیجیے, اور یا جس طرح مجھے ایک دو شب وسیم نے بتایا تھا کہ تھرمس میں آپ ساتھ لے لیجیے, فلاسک میں بنا کے اپنے ساتھ رکھتا ہوں, چاہے میں پشاور سے یہاں اسلام آباد آ رہا ہوں یا چاہے لاہور, یہاں سے لاہور جا رہا ہوں اسلام آباد سے, تو میرے پاس فلاسک ضرور. اچھا, ایک کپ اور ایک گلاس اور ایک بوتل پانی کی اور ایک فلاسک چائے کا, یہ ڈیفینیٹلی میری گاڑی میں ہوگا کسی بھی ٹائم بھی آپ چیک کر لیں. نہیں زبردست, پانی تو آپ کو ضرور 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 رکھنا چاہیے. پانی تو میں ہر تقریباً میرا ایوریج ہے دن میں 22-23 گلاس ایوریج ہے, سردی ہو یا گرمی ہو میں نے پانی لازمی پینا ہے. بھائی ہم سے 8 نہیں پورے ہوتے جو ضروری ہیں, کیا بات ہے, یہ بہت اچھی بات ہے. اسکن اچھی رہتی ہے, آپ فریش رہتے ہیں, الرٹ رہتے ہیں. چائے ہماری تیار ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, چائے کو ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ سرو بھی کرتے ہیں. اور ہم نے بنائی ہے نارمل چائے, آپ لوگ گھر میں چاہے اس میں الائچی ڈالیں, چاہے اس میں سونف ڈالیں, چاہے اس میں, میں نے تو کہیں سنی تھی بڑی ایک مہنگی چائے ہوتی ہے اس میں زعفران ڈالتے ہیں, زعفران بھی ڈالتے ہیں, ہاں ہے نا, جس میں زعفران ڈالتے ہیں, زعفران بھی ڈالتے ہیں, لیکن بڑی جو ہے بادیانہ خطائی بھی ڈالتے ہیں, ہاں بالکل, خوشبو کے لیے, خوشبو کے لیے کشمیری چائے میں جیسے ڈالتے ہیں اس میں بھی ڈالتے ہیں, اس میں بھی ڈالتے ہیں, وہ بڑے مزے کی. خیر میری پسندیدہ چائے تو مسالہ چائے نہیں ہے, مجھے تو یہ نارمل چائے پسند ہے, تھوڑی سی گاڑی اور اس میں پتی بھی تیز اور دودھ بھی زیادہ ہونا چاہیے. اچھا جی, سوری سوری, کاؤنٹر کاؤنٹر نازک ہے, دیکھیے مجھے بتایا جا رہا ہے کاؤنٹر کو نہ جو ہے نا پش کیجیے. اچھا جی, چائے کے مجھے لگتا ہے ریگارڈ میں میں نے سارے سوالات تو آپ سے پوچھ ہی لیے ہیں, اب صرف ایک سوال رہ گیا ہے کہ سرو کب ہوگی. اور ایک سوال جس کا ہمیشہ جواب یہ ہوتا ہے, بس کبھی بھی نہیں ہوتا, کہ ایک اور کپ وہ چائے ہے جس کا ایک اور کپ ہمیں ہمیشہ چاہیے ہوتا ہے. تو ہم اس کو سرو کرتے ہیں. اگین میں آپ کو بتا دوں کہ دوست ٹی ایک بہترین ٹی وائٹنر ہے جس کو چائے کے ساتھ آپ استعمال کیجیے, چاہے وہ سپریٹ چائے ہو چاہے وہ مکس چائے ہو, یہ آپ کی چائے کا مزہ جو ہے وہ کرے دو بالا. اور ہم چائے سرو کرتے ہیں آپ کو. ایک مجھے لگتا ہے کیونکہ فائزہ جو ہے وہ میک اپ کر رہی ہیں اس وقت سے, تو ان کو فریش کرنے کے لیے ایک کپ ہمیں انہیں دے دینا چاہیے, اور دوسرا جو میرا کپ ہے وہ میں اپنی ماڈل کو دے دوں گی تاکہ وہ بھی جو ہے ریفریش ہو جائیں, جتنی وہ حسین لگ رہی ہیں مزید لگنا شروع ہو جائیں. چائے ہماری سرو ہو رہی ہے, آپ چھوٹی سی بریک لیجیے, بریک کے بعد آپ سے آئیں گے. تو ہمارے میوزیشنس کے لیے بھی جو ہے نا میں تالی بجاؤں گی, میں ضرور بجاؤں گی. امیزنگ میوزیشنز آلویز, میرا فیوریٹ بینڈ آل ٹائم. کیا آپ زبردست ساتھ دیتے ہیں بھائی, بہت اچھا جو ہے, اور ایک دم سے شو میں نا جان آ جاتی ہے, لفٹ اپ ہو جاتا ہے جب ہم کوئی اچھا سا جو ہے گانا یہاں پہ سنتے ہیں. اچھا جی, بال ہم کیسے بنا رہے ہیں؟ یہ ہے ٹاپ ہاف بن. ہاں ٹاپ ہاف بن جو ہے نا, یہ بھی ہائی نیک کے ساتھ اچھا لگتا ہے. کچھ لوگ جو ہے بالکل بن نہیں کرنا پسند کرتے ہیں, تو اس کے لیے ایک سافٹ. اور فیس کٹس پہ بھی بڑا ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ کا فیس کٹ کیسا ہے. کچھ لوگوں کے ساتھ بالکل بن بال جو ہے وہ سوٹ بھی نہیں کرتے. اور اس کے اندر نا ہم نے ایک مطلب میڈیم سائز کا ڈونٹ رکھ دیا ہے کیونکہ اسے بڑی ایزیلی بن جاتے ہیں سارے بال, اور اچھا بھی لگ رہا ہے نا. مطلب اگر آپ کے جو ہے بال ہلکے ہیں تھوڑے سے, تو اس کے لیے بھی یہ اچھا ہے کہ آپ کو اوپر والیوم بھی آ جائے گا, اور ساتھ میں جو ہے اچھا ہیئر اسٹائل ہے. لائٹ ٹونس میں اچھے بھی بہت لگتے ہیں. ہاں ان کے کلر بہت اچھا ہے, کلر بالوں کا نا بہت مزے کا لگ رہا ہے. اور یہ ہم نیچے سے اس کو, آپ اس کو اسٹریٹ بھی رکھ سکتے ہیں اور بالکل ایک اچھا سافٹ ڈریمی سا ویو کر دیں, ہلکا سا جو ہے وہ ہم ویو بھی کر سکتے ہیں. کتنے یہ مزے سے اسٹریٹنر کرلز ڈال رہی ہے, اور مجھ سے بالکل کچھ بھی ہو جائے میں اسٹریٹنر کرلز نہیں بنا سکتی فار سم ریزن. ہمیشہ جو ہے نا مجھے اس کے اینگلس میں ہی پریشانی ہو جاتی ہے کہ کون سا کیسا ہوگا. اچھا فائزہ, کوئی اچھے سے سیرم تو بتائیں بالوں کے لیے, کیونکہ اتنا یہ نارمل ہو گیا اپنے بالوں کو جو ہے نا
ہیٹ دینا آپ لوگ ڈرائی کرنا یا کچھ دیکھیں ہاں بالکل اچھا کیا آپ نے یہ کوشچن کیا ہے کیونکہ ونٹر آ گیا ہے نا تو ہاٹ ٹولس ہم بہت یوز کرتے ہیں پھر ہاٹ واٹر بہت یوز کرتے ہیں تو بال جو ہے نا وہ ڈی ہائیڈریٹڈ سا ہو جاتا ہے بالکل تو اس کو اپنی عادت کو تھوڑا سا چینج کرنا چاہیے ونٹر میں نا اوائڈ کرنے چاہیے یہ ٹولس بھی اوائڈ کرنے چاہیے اور کوشش کریں کہ آپ ہے نا وہ رچ موئسچرائز شیمپوز اور کنڈیشنر ماسک وغیرہ یوز کریں لیو ان پروڈکٹس یوز کریں جو کہ آپ کے بالوں کے اندر رہتے ہیں نیکسٹ واش تک اچھا پھر ایک تو بال فریزی نہیں ہوتا جو ڈل سا افیکٹ آ رہا ہوتا ہے نا بالوں میں وہ نہیں بالکل شائن ختم ہو جاتی ہے بالکل ایسے سوکھا سوکھا سا جو ہے نا وہ آپ کی لک آتی ہے اور اینڈز آپ کے بہت فریزی ہو جاتے ہیں ونٹرز میں اور کوشش کریں کہ ایسے ہاٹ ٹولز یوز کرنے سے پہلے جو ہے نا آپ ہیٹ پروٹیکشن اسپریز اور سیرم لازمی اپلائی کریں اچھا کوئی ٹریٹمنٹس سردیوں کے لیے بالوں کے لیے ہاں آپ گھر میں ہاٹ آئل ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں جو آئل آپ کو سوٹ کرتا ہے سیلون میں تو بہت سے ٹریٹمنٹ ہوتے ہیں ہم لوگ تو پراپر ریچولس کرتے ہیں ٹریٹمنٹس دیتے ہیں بالوں کے لیے اسپلٹینٹس کے لیے الگ ہوتا ہے جو ڈیمیج ہوتا ہے ڈائی کی وجہ سے اس کے ٹریٹمنٹس الگ ہوتے ہیں اور جو سیزنل افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے اس کے لیے ڈفرینٹ ٹریٹمنٹس ہم سیلون میں سب کچھ اویلیبل ٹھیک ہے تو آپ کے بالوں کی نیڈ کے حساب سے اگر آپ کے اسپلٹ اینڈ زیادہ ہے یا اگر اس میں شائن نہیں ہے یا کوئی بھی جو اسپیسیفک وہ ایشو ہے تو اس میں آپ اور کتنے دفعہ چاہیے ہوتے ہیں آپ کو 3-4 ریگولر آپ کرائیں اور اس کے بعد ہوم کیئر میں نہیں نہیں 3-4 ٹوائس اے منتھ ٹوائس اے منتھ آپ کرائیں اگر آپ کے بال زیادہ ڈل ہو رہے ہیں اور اس کے بعد پھر منتھلی آپ ٹریٹمنٹ لیں اور جب آپ کو لگے کہ آپ کا بال اچھا ریپیئر کر گیا ہے تو آپ اس کے ساتھ پراپر ہوم کیئر بائے کریں جو کہ ایک سیلون ٹریٹمنٹ تو ہم کر دیتے ہیں بٹ گھر میں اگر وہی آرڈنری شیمپو اور ماسک یوز ہوگا تو ڈیفینیٹلی پھر وہ چیز ریٹینس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا تو مطلب آپ نے گھر بھی جو ہے پھر باقی چیزیں لے کے جانی اور گھر میں اپنے بال سنبھالنا پھر آپ کی اپنی ذمہ داری ہے ایک چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہوا بریک میں آپ ساتھ اور یہ میں بتاؤں بڑے مزے کی بات ہوئی دوسرا کون سا گانا تھا جو پہلے گا رہے تھے ہاں یہ گانا یہاں پہ چل رہا تھا دیوانہ میں چلا تو میں اپنے دماغ میں گا رہی ہوں میں نے کہا یہ تو بہت ایک جیسے گانے ہیں مجھے انہوں نے بتایا کہ ایک گانا ایک کے بعد آیا ہے مجھے پتہ ہے فائزہ ہمیشہ لگتا تھا مجھے بڑا ڈر لگتا تھا کہ ایک دن نا دنیا میں ٹیونز ختم ہو جائیں گی بس میں سارے گانے تو بنا لیے اس لیے تو اتنے ریمکسز آنا شروع ہو گئے ہر چیز پرانی اب ریمکس ہو رہی ہے تو کریٹیویٹی لیکن جب تک انسان ہے اور جب تک اس کے پاس دماغ ہے مجھے لگتا ہے کبھی بھی جو ہے کریٹیویٹی وہ ختم نہیں ہوگی اور نئی نئی چیزیں آتی رہیں گی فائزہ ادھر سے ہی مجھے بیٹھ کے بتا سکتی ہیں کیا ابھی ہم نے کرنا ہے ان کی لک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ابھی جو ہے وہ ایک سائڈ کے ویوز ہو گئے دوسری سائڈ کا وہ بھی کرنا ٹھیک اور ابھی ہم اسٹریٹنر کرلز ڈال رہے ہیں اسٹریٹنر کے ساتھ جی ٹھیک ہے جی یہ ذرا زوم کر کے دکھائے گا کہ یہ اسٹریٹنر والے کرلز ایک تو لانگ لاسٹنگ بھی بہت ہوتے ہیں جیسے میں نے پہلے بولا تھا کہ ہیٹ پروٹیکشن اسپریز لازمی یوز کیا کریں وہ ایک آئل کی ایک پراپر لیئر بنا دیتا ہے جو کہ آپ کے بالوں کو نا ڈیمیج نہیں کرتا تو ان لوگوں کے لیے کیا جن کے اسکالپس آئلی ہوتے ہیں جن کے بال بہت جلدی آئلی ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے لیے کیا کیا مطلب سیرمز یا پھر مطلب میں تو جیسے اگر سیرم بھی یوز کروں نا تو میرے بال ایک دم سے بہت آئلی لگنا شروع ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے کوئی ڈفرینٹ قسم کا سیرم ہوتا ہے اسپریز آتے ہیں یا کچھ ہاں نہیں لیکن جو سیرم ہوتا ہے نا وہ اتنا آئلی نہیں ہوتا آپ کوشش کیا کریں کہ بہت کم کوانٹٹی یوز کریں بالکل ایک دو ڈراپ ہاں ایک دو ڈراپ بالکل اس کو جو ہے نا کچھ لوگ بہت زیادہ لگا لیتے ہیں نا تو وہ پھر بہت گریسی لگتا ہے گریسی لگنا شروع ہو جاتا ہے بہت گریسی لگتا ہے اور ایون ویو بھی اتنا نیٹ نہیں آتا اور پھر تھوڑی دیر کے بعد لوز سا ہو جاتا ہے اچھا اچھا تو بالکل ہلکا سا آپ نے سیرم لگانا دیٹ از انف بالکل بالکل اور وہ آپ کو ڈفرینٹ قسم کے مطلب موئسچرائزنگ سیرمز ہیٹ پروٹیکشن سیرمز ہر چیز ڈفرینٹ ہوتے ہیں جی شائن والی بھی مل جائے گی کچھ سیرمز ایسے ہوتے ہیں جس کے بعد آپ ویسٹ ڈال ہی نہیں سکتے کیونکہ جن کی سکالپ آئلی ہوتی ہے نا سیرم تو سکالپ کے لیے ہوتا بھی نہیں ہے نا وہ تو صرف نیچے نیچے اینڈز کے لیے ہوتا ہے لیکن جن کے فائن بال ہوں جن کے بہت پتلا بال ہوتا ہے فائن بال اس کے لیے پھر اس کے کرلز وغیرہ کرنے کے لیے آپ کوشش کریں کہ ہولڈنگ موز یوز کریں
मूव्स जो है ना उसे होल्ड आ जाता है, और उसके बाद आप स्प्रे करें और सॉरी बाल ड्राई करें, वेट बालों में मूव्स लगा के इसको ड्राई करें, और उसके बाद आप जो है उससे बड़ा बड़ी अच्छी क्वालिटी के मूव्स भी आते हैं, जो कि अगर आपको लगता है कि बाल आपका हार्ड हो रहा है ना, तो आप वाटर स्प्रे करें तो वापस आपका बाल नेचुरल वापस जो है वो नेचुरल लगना शुरू हो जाता है। ठीक है जी, अच्छा मैं आपको बताती चलूं, टाइम हमारा जो है वो खत्म हो रहा है, लेकिन अभी हमारी बात हुई कि हम लोग एक शो करेंगे हैंड एंड नेल केयर के ऊपर, जिसमें आप क्या एक्रेलिक और जेल, उसमें एक्रेलिक और जेल टिप्स जो है वो अपने देखने वालों के साथ जो है वो उसकी डिफरेंट टेक्निक्स शेयर करेंगे, जिससे कुछ लोगों का ख्याल है कि नेल जो है वो उसके ऊपर एक्रेलिक और जेल लगाने से वो फंगल हो जाता है या नेल वीक हो जाता है, तो हम वो सारी टिप्स देंगे उनको, जिससे जो है वो ये सब कुछ नहीं होगा। ठीक है जबरदस्त, तो हमने आपको एक और जो है टीजर दे दिया शो का, और हैंड और नेल केयर, क्योंकि सर्दियों में क्यूटिकल्स जितने मैं अपने देख रही हूँ उससे कुछ भी मैनिक्योर की ज़रूरत है कि वो बड़े जल्दी ख़राब हो जाते हैं और नेल्स आपके बहुत ज़्यादा वेदर्ड हो जाते हैं, तो किस तरह आपने अपने हाथों की भी केयर करनी है, इस पर भी हम इंशाल्लाह एक शो करेंगे। हमारी लुक फाइनल हो गई है, ऑलमोस्ट फाइनल होगी। अच्छा मैं आपको ये बता दूँ कि हम हैट्स और कैप्स की आज आपसे बात कर रहे थे, जो हमारे पास अवेलेबल थी उसमें से तो हमने आपको बताई हैं, लेकिन इन्हीं हेयर स्टाइल्स के साथ जो हमने आज बनाए हैं ये सबसे ज़्यादा सूटेबल हैं, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम है तो आप कोई भी हैट कैरी कर सकते हैं, बिल्कुल हैट तो नहीं सॉरी कैप कैरी कर सकते हैं, कोई वार्म सी जो है ये बीनी जिसको कहते हैं बीनी भी कैरी कर सकते हैं आपके यहाँ पे, क्योंकि वॉल्यूम होगा तो वो बड़ी क्यूट सी लगेगी, तो जो हमारी मॉडल्स को अच्छी लग रही थी वो तो हमने ट्राई करवाई। और ये देखें इनका भी, अगर आपके आपको लगता है बाल बहुत फ्लैट हो जाते हैं बीनी पहनने से, तो ये एक बहुत अच्छा वॉल्यूम देगा बीच में, है ना, तो उससे ही आपका जो है यहाँ पे एक बना रहेगा। तो ये हमारी दोनों मॉडल्स अगर आ जाएँ, आपकी हम कम्प्लीट लुक दिखा दें आगे, और मैं थैंक यू कुछ रहते चलो ये भी दिखाई दो कैसी लगेगी, है साथ में ये लें जी, ऊपर जो वॉल्यूम आ रहे हैं ना वो भी बड़े मजे का लग रहा है, क्यूट लग रहा है अपने कलर की, लेकिन प्लीज मैचिंग पहनना, हम सिर्फ आपको फॉर डेमोंस्ट्रेशन पर्पसेस जो अवेलेबिलिटी है वो दिखा रहे हैं। सो हमारी पूरी जो है वो लुक कंप्लीट हो गई है, थैंक यू सो मच फायजा फॉर बीइंग हियर, थैंक यू माय मैन, थैंक यू अदनान, आप इधर आ जाइए, हमारा शो रैप आपकी खूबसूरत आवाज़ से होगा। थैंक यू जी, बहुत अच्छा आपने जो है वो इनको तैयार किया है, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और चलते हैं एक गीत की तरफ।